अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स। इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री के लेक्चर्स के साथ मैं हूं अबीबुर रहमान। इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री में एटमॉस्फेरिक पोल्यूशन के चैप्टर में आज हमारा लेक्चर नंबर 7 होगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट के और ग्लोबल वार्मिंग के मुतालिक। अब इसमें ग्रीन हाउस इफेक्ट को हम इस वीडियो में डिस्कस कर लेंगे और इससे नेक्स्ट पे फिर हम इसके बाद ग्लोबल वार्मिंग को डिस्कस करेंगे। दोनों तकरीबन एक जैसे टॉपिक हैं, लेकिन चूंकि वीडियो बहुत लंबा ना हो जाए इस वजह से मैं इसको दो पार्ट्स में तकसीम कर रहा हूँ। तो ग्लोबल वार्मिंग को आप अलग वीडियो के तौर पर फिर देख लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। तो ग्रीन हाउस इफेक्ट की तारीफ यूँ है कि गर्म हो जाना ज़मीन की आबो हवा का बढ़ती हुई कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार की वजह से या दूसरे गैसेस की वजह से जो एटमॉस्फेयर में हो। तो एटमॉस्फेयर में मौजूद गैसेस की ख़ास तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से ज़मीन के टेम्परेचर का बढ़ जाना, इसको हम कहते हैं ग्रीन हाउस इफेक्ट। और ग्रीन हाउस गैसेस कौन से हैं? तो ग्रीन हाउस गैसेस में कार्बन डाइऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड है, मीथेन है, क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स हैं और ओजोन है, जिनको हम बारी बारी डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। ये गैसेस काम करती हैं जिस तरह एक शीशे का कमरा काम करता है बोटनिकल ग्रीन हाउस के तौर पर, जिसे आप डायग्राम में देख सकते हैं। अब डायग्राम में आप देखें कि ये शीशे का बना हुआ एक कमरा जैसा होता है जिसमें मुख्तलिफ पौधे रखे जाते हैं। यहाँ पर जब ईंट दाखिल हो जाता है तो दाखिल होने के बाद फिर निकलने के वक्त कुछ ईंट वहाँ रह जाता है और कुछ वहाँ पर ट्रैप हो जाता है, बाकी बाहर निकल जाता है। तो जो ईंट यहाँ ट्रैप हो रहा है इसकी वजह से यहाँ इस कमरे का टेम्परेचर बढ़ता जाएगा। बिल्कुल इसी तरह हमारी ज़मीन पर जब हीट रेडिएशंस आती हैं तो उसमें से कुछ फिर ट्रैप हो जाती हैं गैसेस की वजह से, जिसकी वजह से ज़मीन का टेम्परेचर बढ़ना शुरू कर देता है। तो ये गैसेस पानी के वेपर और बादलों के साथ जज़्ब करते हैं इंफ्रारेड रेडिएशन को और इस तरह ट्रैप हो जाती है ईंट, फंस जाती है ईंट ज़मीन की सरफेस में, जिससे वो गर्म होना शुरू हो जाता है। तो इसमें पहला है कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन डाइऑक्साइड को ख्याल किया जाता है सबसे ज़्यादा गालिब फैक्टर जो जिम्मेदार है ग्रीन हाउस इफेक्ट का। ट्रोपोस्फेयर या उससे नीचे एटमॉस्फेयर के अंदर कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार 0.0325% होती है और ये अमाउंट कंट्रोल किया जाता है कार्बन साइकिल के थ्रू। अब बड़े बड़े 4 रिजर्वियर्स है जहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड स्टोर होता है, वो फॉसिल फ्यूल्स हैं, एटमॉस्फेयर, बायोस्फीयर और ओशियंस हैं। तो कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार एटमॉस्फेयर के अंदर बढ़ रही है, यानी 290 पार्ट्स पर मिलियन से 350 पार्ट्स पर मिलियन। इस हद तक इसकी मिकदार बढ़ चुकी है 1860 से लेकर आज तक, और ये एक्सपेक्टेड है कि आगे चलकर ये 700 पार्ट्स पर मिलियन हो जाएगा। अब ये भी अंदाज़ा लगाया गया है कि 1976 में वर्ल्ड जो है कंज्यूम कर रही थी 500 मिलियन टन फॉसिल फ्यूल्स पर ईयर, और ये कंट्रीब्यूट कर रहा था 2.3 पार्ट्स पर मिलियन कार्बन डाइऑक्साइड की पैदाइश को फिजा के अंदर। और एनुअल इंक्रीज जो कार्बन डाइऑक्साइड की मिकदार में हो रही है वो 0.77 पार्ट्स पर मिलियन हो रही है। तो कुल मिकदार ज़्यादा है और एनुअल जो इंक्रीमेंट है वो 0.7 है, जिसका मतलब है कि ये जो फॉसिल फ्यूल्स की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड जो पैदा हो रही है वो एब्जॉर्ब हो रही है फिजा के अंदर कहीं पर, जो हो सकता है ओशियंस में एब्जॉर्ब हो रहा है या बायोस्फीयर के अंदर। अब बढ़ती हुई मिकदार फॉसिल फ्यूल कंबस्शन की पूरी दुनिया के अंदर ये बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड पैदा कर सकता है फ्यूचर में हमारे ट्रोपोस्फेयर के अंदर। अब लास्ट कपल डिकेड्स में यानी
پچھلے کچھ دہائیوں میں فوسل فیولز نے بہت زیادہ حصہ لیا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار کو بڑھانے میں ایٹماسفیئر کے اندر بنسبت دوسرے زمینی بایوسفیئرز میں، اور اوشینز وغیرہ جو ایبزارب کر رہے ہیں کاربن ڈائی آکسائڈ کو۔ مطلب یہ ہے کہ کاربن ڈائی آکسائڈ یا دوسری جگہ یعنی کہ سمندر اور ٹیریسٹریل بایوسفیئر جو کاربن ڈائی آکسائڈ کو ایبزارب کر رہے ہوتے ہیں، تو ان کے مقابلے میں فوسل فیولز نے کاربن ڈائی آکسائڈ فضا کے اندر بہت زیادہ داخل کرنا شروع کر دیا ہے۔ تو دوسری طرف پھر فوریسٹ یعنی جنگلات کو ختم کرنا، یہ بھی ایک بڑا فیکٹر ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کے انکریز کا۔ اب سیکنڈ نمبر پر ہے نائٹرس آکسائڈ۔ یہ خارج ہوتا ہے ایٹماسفیئر میں بایو ماس کی جلانے سے اور آرٹیفیشل کادوں سے۔ یہ 0.2% پر ایئر بڑھا دیتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کی مقدار کو فضا کے اندر، اور یہ ایبزورب کرتا ہے 259 گنا زیادہ ہیٹ بنسبت کاربن ڈائی آکسائڈ کے۔ تو یہ بھی گلوبل وارمنگ میں حصہ لے رہا ہے ایز اے گرین ہاؤس گیس، اور یہ ڈسٹروائے کر دیتا ہے ٹروپوسفیرک اوزون کو، یعنی ٹروپوسفیئر میں جو اوزون ہے، اور جو بچاتی ہے ہماری زمین کو الٹرا وائلٹ ریڈیشن سے۔ اس کے بعد ہے اوزون۔ یہ ہائیڈرو کاربن وغیرہ اور نائٹروجن کے آکسائڈ کی وجہ سے فضا میں آ رہی ہوتی ہے۔ یہ آنکھوں کے اندر اریٹیشن پیدا کرتا ہے، جس سے آنکھوں سے پانی بہ رہا ہوتا ہے، اور ریسپیریٹری آرگنز میں پرابلمس پیدا کر رہا ہوتا ہے۔ یہ بڑھا دیتا ہے ریزسٹینٹ پاور کو انفیکشنز کی، یعنی انفیکشن پھر بہت زیادہ ہونے شروع ہو جاتے ہیں، اینڈ ایگریویٹس illness، اور بخار وغیرہ بڑھ جاتے ہیں اس کی وجہ سے۔ پانچویں نمبر پر ہے کلورو فلورو کاربنز۔ ایک بڑے اسکیل میں انڈسٹریز یوز کرتے ہیں کلورو فلورو کاربنز کو، جس میں ایروزول پروپیلنٹس شامل ہیں اور ریفریجرینٹس وغیرہ شامل ہے، اور بہت سارے سولوینٹس۔ ان کی مقدار بڑھ رہی ہے تقریباً ان کی مقدار 5% پر ایئر جو ہے بڑھ رہی ہے ان کے استعمال کی وجہ سے، اور لائک نائٹرس آکسائڈ، جیسے کہ نائٹرس آکسائڈ ہے، کلورو فلورو کاربنز ہیں، یہ پھر بنسبت یعنی نائٹرس آکسائڈ کی طرح کلورو فلورو کاربنز بھی بہت زیادہ ہیٹ ٹریپ کر رہے ہوتے ہیں، یعنی 20,000 گنا زیادہ ہیٹ ٹریپ کرتے ہیں فضا کے اندر بنسبت کاربن ڈائی آکسائڈ کے، اور یہ ڈسٹروائے کرتے ہیں اوزون لیئر کو بہت ہی زیادہ، یعنی باقی کاربن ڈائی آکسائڈ وغیرہ دوسروں کی نسبت یہ دگنا اس ٹروپوسفیئر کو نقصان پہنچا رہے ہیں اور ہیٹ میں اضافہ کر رہے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے انفراریڈ ایبزارپشن۔ کاربن ڈائی آکسائڈ ایک گرین ہاؤس گیس ہے، اور یہ ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے سورج سے آنے والی شعاؤں کے لیے، اور سورج کی شعاعیں جب ایک دفعہ زمین پہ پہنچ کر جب واپس جا رہی ہوتی ہیں، تو یہ جو لانگ ویو ریڈیشن ہوتی ہے سورج کی، جس کو ہم IR ریڈیشن کہتے ہیں، ان کو کاربن ڈائی آکسائڈ پر روک لیتا ہے، ان میں سے کچھ کو ایبزارب کر لیتا ہے۔ تو کاربن ڈائی آکسائڈ ان کو جب واپس نہیں جانے دیتی زمین سے، اس سے تھرمل ریڈیشن بڑھ جاتی ہے، یعنی زمین پر جو ہیٹ ہے وہ بڑھ جاتی ہے۔ اب ایٹماسفیئر میں اس کی وجہ سے ٹمپریچر بڑھ رہا ہوتا ہے، اور یہ جو ہے ایک بلینکٹ سا جو ہے بن رہا ہوتا ہے فضا کے اندر ہیٹ کا، جس کو ہم یعنی فضا کے اندر ایک بلینکٹ سا بن جاتا ہے ان گیسز کی وجہ سے جب ہیٹ کو ٹریپ کرتے ہیں، یا ایک گرین ہاؤس افیکٹ سا ماحول پیدا ہو جاتا ہے زمین میں۔ بڑھتی ہوئی مقدار کاربن ڈائی آکسائڈ کے ایٹماسفیئر کے اندر یہ نتیجہ بنتی ہے ہیٹ کے ٹریپ ہونے کی، یہ ٹریپ ہونے کی، پسنے کی، اور اس سے ٹمپریچر زمین کا اور بھی زیادہ بڑھ رہا ہوتا ہے۔